बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मोहसिन शहजाद मुगल और आप देख रहे हैं वैली न्यूज़। नाज़रीन इकराम, जैसा कि आपके इल्म में है कि गुज़िश्ता दिनों मुल्क पाकिस्तान में एक बड़ा दिल दहला देने वाला वाक़या पेश आया। मारूफ एंकर पर्सन मोहतरम इकराम हसन साहब, उन पर इंटेलिजेंस ब्यूरो के अफसरान की जानिब से शदीद किस्म का जो है वो तशद्दुद किया गया। तो उस वाक़या पर हम भरपूर इज़हार मज़म्मत तो करते हैं, लेकिन इस पे मैं कुछ बात करना चाह रहा था। उनकी अहलिया हमारी भाभी मोहतरमा अफ़रा इकरार साहिबा। अस्सलाम वालेकुम मैडम, सबसे पहले तो आपको शुक्रिया, आपने वक़्त दिया। जी, वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया आपका। अच्छा, आपने जब ये वाक़या जब आपको पता चला, आप खुद शायद राब्ते में उस वक़्त नहीं थी, जैसे हमें पता चला आपके विलाप से सुन के। तो जब ये वाक़या पेश आया था, तो आप थी किस जगह पे उस वक़्त? तो कैसे आपको पता चला कि ये क्या हुआ अचानक और ये सारा मामला थोड़ा अगर आप वज़ाहत सुनाएँ थोड़ी-सी? जी बिल्कुल, मैं एयरपोर्ट पर थी और जी। उससे कुछ देर पहले इकरार से बात हुई थी और एयरपोर्ट पर मैंने जब चेक इन किया, पहुंचकर एयरपोर्ट में वापस आ रही थी लाहौर, तो मैंने इकरार को फ़ोन किया कि मैं उनको बता सकूं कि मैं एयरपोर्ट पर पहुंच गई हूं। उनका फ़ोन बंद था। फिर मैं टेक ऑफ़ के वक्त भी उनको कॉल करने की कोशिश करती रही, लेकिन फ़ोन बंद जा रहा था। फिर 2 घंटे की फ़्लाइट थी। मैंने जब लाहौर लैंड किया, मैंने दोबारा से उनको कॉल करने की कोशिश की, लेकिन उनका फ़ोन तब भी बंद था। तो तशवीश हुई क्योंकि मालूम था कि वो रिकॉर्डिंग पे गए हैं। और राब्ते का और कोई ज़रिया नहीं था। उनके जो टीम मेंबर्स हैं, उनका फ़ोन भी ऑफ जा रहा था। फिर कुछ और वक़्त गुज़रा तो मेरी कॉल थ्रू हो गई, लेकिन कॉल इकरार अटेंड नहीं कर पाए और उनकी कॉल बैक आई और मैंने उनसे यही मालूम किया कि सब खैरियत है, आपकी रिकॉर्डिंग थी, हो गई। तो उन्होंने कहा कि कुछ मसला हुआ है, मैं आपको बाद में बताता हूँ। लेकिन ज़ाहिर है तशवीश ये थी कि इतने घंटे तक फ़ोन बंद रहा और अगर कोई मसला हुआ है, वो क्या होगा? तो उसके कुछ देर के बाद दोबारा मैंने कॉल किया तो उन्होंने कहा कि बहुत से लोग हैं यहाँ, मैं बाद में तफ़सील में बात करूँगा। फिर ख़बरें आने लगीं। हमारे एक सहाफ़ी दोस्त ने मुझसे पूछा कि सब खैरियत है, अब्बासी शहीद के ज़राए कुछ इस तरह की बात कर रहे हैं। मैंने कहा मुझे ये अंदाज़ा नहीं है क्योंकि उस वक़्त तक कहीं पर ये ख़बर नहीं थी। उसके बाद फिर एक और मेरी दोस्त हैं बुशरा, उनका फ़ोन आया, उनके मैसेजेस आए, उन्होंने मुझसे तस्वीरें शेयर की। तो बहुत ही उस वक़्त जो कैफ़ियत थी ना, मैं पहले भी कह चुकी हूँ, सबसे जब बात होती है यही बताती हूँ कि उसको बयान करना बहुत ही मुश्किल है। एक तो मैं उस वक़्त कराची में मौजूद नहीं थी और कुछ पता नहीं चल रहा था। इकरार से उस तरह बात नहीं हो पा रही थी। फिर एक बहुत ही करीबी दोस्त हैं हमारे, फैमिली फ्रेंड, बड़े भाइयों की तरह, उनसे मैंने राबिता किया। उन्होंने कहा मैं हॉस्पिटल जा रहा हूँ, आप परेशान नहीं हो, मैं आपकी बात करवाता हूँ इकरार से। फिर वहाँ पहुँचे, उस वक़्त स्टिचेज़ लग रहे थे इकरार को और इकरार से जब बात हुई तो उन्होंने मुझे यही कहा कि सब ठीक है, मैं खुद बात कर रहा हूँ आपसे, सब कुछ बेहतरीन है। लेकिन फिर हमारे सारिम बन्नी भाई हैं, उनका मैसेज आया जिनमें तफ़सील लिखी गई थी कि किस किस तरह से टॉर्चर किया गया, क्या सूरत हाल है, क्या सिचुएशन है। तो वो और ज़्यादा तशवीशनाक बात हुई। लेकिन अल्लाह ताला का बहुत शुक्र है, सब लोगों की बहुत दुआएं हैं कि न जाने किसकी दुआ लगी, जो सब लोग बाहिफ़ाज़त अपने घरों तक पहुँच पाए, इस बात का हम शुक्र भी अदा करते हैं। लेकिन जो कुछ हुआ उसकी मज़म्मत भी करते हैं। उस पर हम चाहते हैं कि सिर्फ़ सस्पेंशन तक बात ना रहे, बल्कि इंक्वायर किया जाए और ऐसे तमाम अफ़सरान के ख़िलाफ़ कार्रवाई भी की जाए। अच्छा, मैडम, इकरार बेई का कुछ काम इस तरह का है कि इस तरह के वाक़या पेश आने का किसी भी वक़्त खदशा हो सकता है कि उनके साथ किसी भी वक़्त कुछ भी हो सकता है, क्योंकि उनका मुकाबला ऐसे लोगों से होता है जिनको वो बेनकाब करते हैं। तो बतौर बीवी जब आपको इस चीज़ का अंदाज़ा होता है कि किसी भी वक़्त कुछ भी हो सकता है, जैसे ये उस दिन हो गया, उससे पहले भी कुछ इस तरह के वाक़यात हुए, लेकिन इतने शदीद नोयत के नहीं हुए जो ये लास्ट टाइम हुआ। तो इसको कैसे आप बर्दाश्त करती हैं और ये कैसे आपने अपना इतना हौसला कैसे आता है? इकरार का काम बहुत ही मुश्किल और ख़तरनाक है और सबसे बढ़ के बात ये है कि वो इसको जज़्बे से, जोश से करते हैं, वतन की मोहब्बत की खातिर करते हैं। बड़े लोगों ने कहा कि वो अपनी नौकरी कर रहे हैं या इंतहाई मुश्किल काम जो कर रहे हैं, वो अपनी जॉब की वजह से कर रहे हैं। तो बात ये है कि जॉब तो बाकी तमाम लोग भी करते हैं और जो जॉब वो कर रहे हैं वो कोई और करे और इतना ख़तरा मोल लेकर दिखाए तो बात बनती है। इकरार बहुत बाहिम्मत हैं, बहुत बहादुर हैं और उनके अंदर जो जज़्बा है ना, वो जब हम ऐसी कोई बात करते हैं तो उस जज़्बे को देखते हुए, उनके जवाब सुन कर के मेरी
جان اس وطن کے لیے حاضر ہے اور کچھ بھی ہو جائے میں اپنے کاز سے پیچھے نہیں ہٹوں گا، تو کسی کے پاس کوئی بات کرنے کا جواز نہیں رہ جاتا۔ وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان ایک بہتر ملک بنے، ہمارا معاشرہ بہتر معاشرہ بنے، اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اداروں کے کرنے کا کام ہے، ادارے اپنا کام ٹھیک طریقے سے کریں تو ان کو بے نقاب کرنے کی ضرورت پیش نہ آئے۔ بات یہ ہے کہ ادارے لوگوں کی حفاظت کے لیے ہیں، لوگوں کی مشکلات کو دور کرنے کے لیے بنائے گئے ہیں۔ بہت سے لوگ اچھا کام بھی کریں، لیکن جہاں اچھا کام کرنے والے ہیں وہیں پر ایسے لوگ بھی ہیں جن کو ہم کالی بھیڑیں کہہ سکتے ہیں۔ تو یہ حکومت وقت کی ذمہ داری بنتی ہے، ان اداروں کے اعلیٰ افسران کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ پوائنٹ آؤٹ کریں کہ کہاں کہاں خرابی ہے اور خرابی کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں۔ یہی وہ چیز ہے جس سے آپ قانون کی بالادستی کو قائم کر سکتے ہیں۔ قانون کی بالادستی نہیں ہوگی تو کسی بھی انتہا تک کوئی بھی جا سکتا ہے، اور یہی چیز شے دیتی ہے تمام لوگوں کو کہ جی وہ دیکھتے ہیں نا کہ کسی کے خلاف کارروائی ہو نہیں رہی ہے، چھوٹی موٹی چیز کر دی، سسپینڈ کر دیا، بعد میں بحال بھی ہو گئے، تو اس طرح سے وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے لیے یہ بھی آسان ہے، وہ بھی اس تمام چیز سے آسانی سے نکل جائیں گے۔ اچھا میڈم، جو اس واقعہ کے ذمہ داران ہیں، انٹیلیجنس بیورو کے آفیسر بھی ہیں، افسران جو ہیں، تو ان کو کیا کہیں گے اس پہ؟ میں ان کو تو کیا کہنا وہ تو جس حکومت سے قسم کیا کے مطالبہ کریں جرم گے اور اس معاملے میں؟ بربریت پہ اترے تھے، میں تو اس وقت جو ادارہ ہے وہ ڈائریکٹ وفاق کو رپورٹ کرتا ہے، یعنی کہ پرائم منسٹر صاحب کو رپورٹ کرتا جی ہے۔ اور عمران خان صاحب یہی نعرہ لگا کر حکومت میں آئے تھے کہ کرپشن کا خاتمہ کرنا ہے، سسٹم کو جی ٹھیک بالکل۔ کرنا ہے، اداروں کو ٹھیک کرنا ہے، تو ان کی ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ جو ملوث لوگ ہیں، جو ملوث افسران ہیں، ان کے خلاف پراپر طریقے سے انویسٹیگیٹ کیا جائے، ان کو سزائیں دی جائیں۔ اور وہی بات جو میں نے پہلے بھی کہی تھی کہ اس تمام سچویشن کے اندر وہ تمام لوگ جن پر اس قدر تشدد ہوا کہ جس کو الفاظ میں بیان کرنا مشکل ہے، ان کے لیے بڑا آسان ہوتا ہے کسی کی لوکیشن ٹریس کر لینا، کسی کے فون کو ٹیپ کر لینا، کوئی بھی معلومات حاصل کر لینا۔ تو اب حکومت کی یہ ذمہ داری بھی بنتی ہے کہ وہ ان کی تمام ٹیم کو سیکیورٹی بھی فراہم کریں تاکہ یہ یقینی ہو سکے کہ اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہوگی۔ ورنہ دیکھیں کہ اگر کل کو کوئی ایسی چیز ہوتی ہے تو اس کی ذمہ داری پھر حکومت پہ آ جاتی ہے ڈائریکٹلی، کیونکہ یہ ادارہ حکومت کے تحت ہی کام کرتا ہے، اور خاص طور پہ وفاق کو پرائم منسٹر صاحب کو ہی رپورٹ کرتا ہے۔ اچھا میڈم، اس واقعہ پہ تقریباً 80% لوگ ایسے تھے جنہوں نے اظہار یکجہتی کی اقرار بھائی کے ساتھ، لیکن 10 to 20% ایسا طبقہ بھی تھا، ایسے لوگ بھی تھے جنہوں نے یہ بات کی کہ اقرار الحسن یہ جان بوجھ کے کرتا ہے، اس طرح کے پبلسٹی اسٹنٹ کرتا ہے، وہ اس طرح کے کام کرتا ہے، تو ان لوگوں سے کیا کہیں گے آپ؟ میں نے پہلے بھی یہی بات کی تھی کہ کچھ لوگوں کی یہ بات بھی پہنچی کہ وہ اپنی کام کر رہے ہوتے ہیں اپنا، تو میں کہتی ہوں کہ کون شخص چاہے گا کہ اس پر تشدد کیا جائے، اس پر اس قدر تشدد کیا جائے کہ اس کی ہڈی پسلی ہے، سر ہے، گیا ہے۔ لوگ کہتے ہیں ان کے لیے میرا کوئی پیغام نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کو پہچان کرنے کی توفیق لوگ وہ کرتے ہیں جو سمجھتے ہیں کہ ان کا ہی میں شکریہ ادا کروں گی، اور جو لوگ ایسا سوچتے ہیں میں یہی کہ ایک بار ایسا کچھ لمحے کر کے دیکھیے، پھر آپ کو اندر حقیقت کیا ہے۔ جی میڈم، آپ کا بہت شکریہ، اللہ پاک آپ دونوں کو سلامت رکھے، اور اقرار بھائی کو جلد از جلد صحتیابی عطا فرمائے، اور ناظرین کرام اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، والسلام۔ ویلیو نیوز کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کیجیے، ساتھ ہی ساتھ بیل کے آئیکن پر بھی کلک کیجیے تاکہ آپ ہماری آنے والی تمام معلوماتی ویڈیو سے باخبر رہ سکیں۔